नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और शहदाए करबला का चहलम अकीदत और एहतराम से मनाया गया। मरकजी इमाम बारगाह अज़ा खाना शबीर फैसलाबाद से शबीह जुलजना का जुलूस बरामद हुआ। अज़ादारान की कसीर तादाद में शिरकत। मातमदारी नोहा खानी जुलूस रेल बाजार और घंटा घर चौक से होता हुआ वापस अज़ा खाना शबीर पहुंचकर इख्तिताम पसीर हो गया। चिन्योट में इमाम बारगाह कसरे ज़ैनुल आबिदीन और हैदरी मंजिल से शबीह सुलझना और अलम बरामद हुआ। टोबरचक 331 से चहलम का मरकजी जुलूस बरामद हुआ। इमाम बारगाह दर्स आले मोहम्मद जड़ावाला रोड फैसलाबाद से शबीह सुलझना का जुलूस बरामद। जंग में मरकजी जुलूस डेरा नवाब से बरामद हुआ। अज़ादारों और मातमी संगतों ने शिरकत की। नजवा सादात में चहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मरकजी जुलूस डेरा सैयद असद अली शाह से बरामद हुआ। शबीह जुलजना अलम ताबूत हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी बरामद हुए। महवाना में मरकजी जुलूस इमाम बारगाह शाह खरासान से बरामद। नलका अड्डा दाड़ा सुलेमान छठा झांप मूसा और रहमू से भी जुलूस निकाले गए। समुद्री हैदरी चौक में कदीमी मरकजी मजलिस अल्लामा अजहर अब्बास हैदरी ने फज़ाइल और मसाइब अहले बैत बयान किए। चक्की बाजार से जुलूस भी बरामद हुआ। मातमी संगतों और मुहिबान अहले बैत की शिरकत। कमालिया में इमाम बारगाह ऐवान हुसैन से शबीह जुलजना और ताज़िया बरामद हुआ। कमालिया में चहलम नवासा रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शबीह जुलजना और ताज़िया का मरकजी जुलूस मोहल्ला बहलूल वाला पहुंच गया। चहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जुलूस के रास्ते में मौक़िफ़ 5-12-14 नजर न्याज का वसी इंतजाम। मुख्तलिफ इक़साम के खाने अज़ादारान को पेश। महंगाई की चक्की में पिसी अवाम पर बिजली गिरा दी गई। बिजली की कीमत में 83 पैसे फी यूनिट इजाफा कर दिया गया। नेपरा ने माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में कीमतें बढ़ाई। रवा माह से इतलाक का नोटिफिकेशन जारी। फैसलाबाद के सनतकार ताजिर और कारोबारी हजरात बिजली की बढ़ती कीमतों से परेशान। कूड़ा करकट गलियों में फेंकने वाले खबरदार होशियार। अब होगी फैसलाबाद शहर की मुकम्मल सफाई। कूड़ा पब्लिक मकामात पर फेंकने वालों को अब जेल भेजा जाएगा। जुर्माना भी किया जाएगा। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी इंस्पेक्टर्स को इन्फोर्समेंट पावर मिल गई। कंपनी हुकाम पहले मरहले में नोटिस जारी करेंगे। ट्रैफिक इंजीनियरिंग एंड ट्रांसपोर्ट प्लानिंग एजेंसी का फैसलाबाद में सर्वे का फैसला। मुख्तलिफ शाहराहों की रीडिजाइनिंग के लिए गाड़ियों की तादाद और ट्रैफिक की नौयत का अंदाजा लगाया जाएगा। फोकल पर्सन MPA फिरदौस राय ने मनसूबाबंदी का आगाज कर दिया। फैसलाबाद में 2020 के दौरान 1000 सीसी से बड़ी गाड़ियां किसने खरीदी? फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने छानबीन शुरू कर दी। टैक्सनेट में गैर रजिस्टर्ड 1652 मालिकान ढूंढ निकाले। हुकाम के मुताबिक तमाम गैर रजिस्टर्ड अफराद को टैक्सनेट में रजिस्ट्रेशन के लिए नोटिस भिजवा दिए गए। सूबा में सरकारी और निजी इदारे फेस्को के करोड़ों रुपए के नादहिंदा। सरकारी महकमों की जानिब से 1 करोड़ 63 लाख रुपए वाजिबुल अदा। निजी इदारों ने भी 1 करोड़ रुपए से ज्यादा के बिल अदा नहीं किए। मुआशी सूरत-ए-हाल की वजह से ओल्ड स्पेयर पार्ट्स मार्केट फैसलाबाद के ताजिर परेशान। दरामदी सामान पर टैक्सेस भरने से कारोबार मुतासिर होने का शिकवा। हुकूमत से ड्यूटीज में कमी करने का मुतालबा कर दिया। सिटी 41 ट्रेनों की ताखीर और डी रेल होने की वजह सामने ले आया। फैसलाबाद स्टेशन की शेंटिंग एरिया का ट्रैक मुकम्मल खस्ता हाल। रेलवे इंतजामिया ने लाहौर हेडक्वार्टर को ट्रैक का मयार बेहतर बनाने के लिए खत लिख दिया। की ज्यादती की कोशिश, साथ ही वीडियो भी बनाते रहे। मुलजिम सईद के दोस्तों ने वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। मुलजिम सईद अहमद गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। सूबाई वजीर कानून का नोटिस। RPO फैसलाबाद से रिपोर्ट तलब कर ली। DPO बिलाल जफर शेख कहते हैं मुलजिमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। दीगर मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए टीम तश्कील दे दी गई है। रेप नहीं, अटेम्प्ट ऑफ रेप है।
جو وقوع ہے. بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک بڑا سیڈ انسیڈنٹ ہے, بڑا انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے. اس میں جو ہمارا اسٹینگ ایٹ لارج جو ہمارا ملزم ہے, یہ وہ شخص ہے جس نے ویڈیو بنائی تھی اور بلیک میل کیا تھا. ہم نے اسپیشل ٹیم اس کے لیے بنا دی ہیں اور اس سے ہم مختلف جگہوں پہ ریڈ کر رہے ہیں اسے اریسٹ کرنے کے لیے. جو ہمارا مین اس میں کلپریٹ ہے سعید, وہ اریسٹ کر لیا اور وہ ہم نے جوڈیشل کر دیا ہے. ایلیٹ فورس کی یونیفارم پر اسپیشل پروٹیکشن یونٹ پرنٹ کر کے فروخت ہونے کا انکشاف. ڈپٹی ڈائریکٹر مانیٹرنگ ایلیٹ فورس پنجاب نے معاملے کا نوٹس لے لیا. ایس پی یو سمیت کسی یونٹ کے اہلکار ایلیٹ فورس کی وردی استعمال نہیں کریں گے. تمام یونٹ سربراہان کو تحریری احکامات جاری. فیصل آباد میں نہری پانی چوری روکنے کے لیے محکمہ انہار متحرک. کھیتوں کو چوری کے پانی سے سیراب کرنے پر 145 افراد کے خلاف مقدمات درج. تاحال کوئی گرفتاری عمل میں نہ آ سکی. نشاط آباد اور فیکٹری ایریا پولیس کی جانب سے غیر قانونی اسلحہ اور لاؤڈ سپیکر ایکٹ کے 39 بوگس مقدمہ درج کرنے کا انکشاف. انویسٹیگیشن آفیسرز اور ایس ایچ او کے خلاف کارروائی کی جائے. مجسٹریٹ نے آر پی او رفت مختار کو مراسلہ بھیج دیا. ڈی ٹائپ روڈ پر اسٹریٹ لائٹس کے لیے پول نصب مگر لائٹیں نہیں لگائی جا سکیں. شام ڈھلتے ہی روڈ پر اندھیرا چھا جانے سے شہری پریشان. روڈ حادثات سمیت چوری, ڈکیتی اور آگزنی کی وارداتیں بھی معمول بننے لگیں. اہل علاقہ کا ضلع انتظامیہ سے جلد از جلد اسٹریٹ لائٹس لگانے کا مطالبہ. یونیورسٹی آف چھنگ کی پہلی اکیڈمک کونسل کا اجلاس. وائس چانسلر ڈاکٹر شاہد منیر کی زیر صدارت 18 نکاتی ایجنڈے پر بحث. ایم فل انگلش, میتھ, سوشالوجی, بی بی اے, ایم بی اے, بی ایڈ اور پی ایچ ڈی ایجوکیشن نصاب کی منظوری. کالجز کے الحاق کے لیے اصول و ضوابط بھی طے کیے گئے. تعلیمی بورڈ فیصل آباد کا سرکاری اور نجی اسکولز کے لیے دوہرا معیار. نجی تعلیمی اداروں کی معمولی کمی بیشی پر بھی پکڑ. 58 سرکاری اسکولز کو شرائط پورے کیے بغیر الحاق دے دیا. سائنس لیبارٹریز, لائبریری, ٹیچنگ سٹاف کی کمی پوری نہیں کی گئی. بیگم گورنر پنجاب پروین سرور کا سرور فاؤنڈیشن ہسپتال رجانہ کا دورہ. سی ٹی اسکین سیکشن کا جائزہ لیا. مریضوں سے سہولیات بھی دریافت کی. ہسپتال کو مزید اپ گریڈ کرنے کی نوید بھی سنائی. صوبہ میں انسداد پولیو مہم کا چوتھا روز ہدف کا 80% حاصل کر لیا گیا. ڈپٹی کمشنر کی ٹیموں کو شاباش. 100% ٹارگٹ یقینی بنانے کی ترغیب. اسموگ کا خاتمہ ضروری. زمین کے نامیاتی مادے بھی بچانے ہیں. چھنگ میں محکمہ زراعت نے کسانوں کے لیے آگاہی مہم شروع کر دی. فصلوں کی باغیات چلانے کی بجائے متبادل ذرائع اپنائے جائیں. محکمہ زراعت کے فیلڈ اسسٹنٹ کو خصوصی ٹاسک مل گیا. عظیم روحانی بزرگ حضرت خواجہ میاں فضل الدین اویسی کے عرس کی تقریبات کا آخری روز. آج صرف خواتین شرکت کریں گی. 3 روزہ تقریبات میں پنجاب بھر سے زائرین نے شرکت کی. مزار شریف پر چادریں چڑھانے اور فاتحہ خوانی کا سلسلہ جاری رہا. فیصل آباد آرٹس کونسل میں اسٹوڈنٹس کی پینٹنگز کی نمائش لگا دی گئی. مختلف یونیورسٹیز کے طلبہ نے بھرپور حصہ لیا. ڈائریکٹر آرٹس کونسل صوفیہ بیدار کی خصوصی شرکت.